Welcome to very first class of Master in English Literature. First of all, I'll tell you about English literature, then about course outline, then we will discuss our very first book, Love and Divine Poems by John Donne. I'll tell you about John Donne and then I'll teach you very first poem, Good Marrow. Master means expert in something. If a man is expert in 30 laptops, आप उसे लैपटॉप का मास्टर नहीं मानते. महज 30 लैपटॉप वो जानता है, उसने 30 लैपटॉप स्टडी किए हैं, आप उसे मास्टर नहीं कहते. मास्टर. Same like if you are expert in 25 books, how can you be a master in literature? This is a question. So be brave. अगर यूनिवर्सिटी आपको 50 बुक्स के एक्सपर्ट होने पर मास्टर की डिग्री डिलीवर कर रही है तो आपको इंटेलेक्चुअल ऑनेस्टी डिलीवर करनी चाहिए, खूब और बामकसद काम करना चाहिए. क्वेश्चन इज व्हाट इज लिटरेचर? मीन्स यूनिवर्स ऑफ आइडियोलॉजी, ख्यालात की एक कायनात. ये झूठी कहानियाँ हैं मगर ये आइडियल ट्रूथ्स हैं. ट्रूथ्स सच हैं. झूठे करेक्टर्स हैं मगर ट्रेंड सेटर हैं, सच सेटर हैं. देयर आर मैनी काइंड ऑफ लिटरेचर्स इन द वर्ल्ड. उर्दू लिटरेचर, हिंदी लिटरेचर, रशियन लिटरेचर, ग्रीक लिटरेचर, फ्रेंच लिटरेचर, इंग्लिश लिटरेचर. कभी ग्रीक लिटरेचर दुनिया का बेहतरीन लिटरेचर था, आज इंग्लिश लिटरेचर है. मैंने प्रोफेसर आरफिस से 1 वीक क्लास ली. पढ़ने के बाद मैंने पूछा उनके साथ वाली चेयर पर बैठकर, लिटरेचर ही पढ़ना है तो हिंदी लिटरेचर क्यों ना पढ़ लूँ, एमए उर्दू लिटरेचर क्यों ना कर लूँ. उन्होंने लंबे बालों के बीचों बीच मुझे देखा, काफ़ी देर तकते रहे और जवाब देना मुनासिब ही नहीं समझा, उठकर चले गए. और कई साल बाद मैंने उनको जियो ऑफिस में देखा. वो मुझसे तब भी नाराज थे कि इसने मुझे कहा क्या है. दैट इज अ डिफरेंस बिटवीन टू लिटरेचर्स. उर्दू लिटरेचर कॉपी है, इंग्लिश लिटरेचर ओरिजिनल है. देयर आर 5 पेपर्स इन पार्ट 1. पोएट्री, ड्रामा, नावल, प्रोज, अमेरिकन लिटरेचर. हर एक पेपर में राउंड अबाउट 5 बुक्स हैं. पोएट्री में 6 पोइट्स हैं. हम पोएट्री की बुक्स को ज़्यादातर पोइट के नाम से पुकारते हैं. जैसे हम कहते हैं कैंटरबरी टेल्स, नहीं, हम कहते हैं चासर पढ़ा है आपने, मिल्टन पढ़ा है, पोप पढ़ा है आपने. इसी तरह जॉन डन पढ़ा है. तो जॉन डन की बुक आपके सिलेबस में है, लव एंड डिवाइन पोएम्स. ऐसी पोएम्स जो मोहब्बत के बारे में हैं और डिवाइन खुदा के बारे में हैं, गॉड के बारे में हैं. We are going to start from Love and Divine Poems of John Donne. इसकी मोस्ट इम्पॉर्टेंट 10 पोएम्स हैं. 3 क्वेश्चंस हैं. पीयू के स्टूडेंट को पोएम्स की टेक्स्ट अच्छे से तैयार करनी चाहिए. बिकॉज क्वेश्चन ऑफ रेफरेंस कंटेक्स्ट एक्सप्लेनेशन इज कंपल्सरी. ये क्वेश्चन नहीं करेंगे रेफरेंस कंटेक्स्ट का, जो टेक्स्ट के बगैर नहीं होता, तो वो आप को फेल कर देंगे. उसके बगैर कोई चारा नहीं. यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा, गुजरात या दूसरी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, इस्लामिया यूनिवर्सिटीज़, वो अपना पैटर्न देखेंगे. फिर भी इन स्टूडेंट्स को टेक्स्ट इसलिए एंजॉय करनी है ताकि ऑब्जेक्टिव पार्ट सॉल्व कर सकें. ऑब्जेक्टिव पार्ट यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा का मोस्टली यहीं से होता है, टेक्स्ट में से होता है. या क्वेश्चन आंसर्स पर खूब
अच्छी ग्रिप हो जाए आपकी, इसलिए आपको टेक्स्ट पढ़नी चाहिए फुल अंडरस्टैंडिंग के लिए. माई टॉपिक इज जॉन डन. लव एंड डिवाइन पोएम्स में सबसे पहले हम जानते हैं हु इज जॉन डन. इस बुक का राइटर कौन है? 1572 में पैदा हुआ, 1631 में इसकी डेथ हुई, यानी कि ये 16th और 17th सेंचुरी का पोइट है. लंदन में पैदा हुआ. आहा, फ्रीक्वेंट विजिटर ऑफ वेमेन, औरतों का दिल दादा था. लव एंड रिलीजन आर द सब्जेक्ट्स ऑफ हिज पोएट्री. ही इज अ मेटाफिजिकल पोइट. कहें मेरे साथ, मेटाफिजिकल पोइट. मेटाफिजिकल पोइट लिख लीजिए अपने रजिस्टर पर, मेटाफिजिकल पोइट, METAPHYSICAL, मेटाफिजिकल पोइट. जॉन डन मेटाफिजिकल पोइट है. ये क्या भला है? मेटा मीन्स बियॉन्ड, दूर. फिजिकल मीन्स फिजिकल दुनिया, सामने पड़ी हुई सॉलिड दुनिया, यानी कि सामने जो ट्री ठहरा है, माउंटेन ठहरी है, गुलाब ठहरा है, ये उससे हटकर किसी चीज की बात करता है. ऐसी चीज की बात करता है जो मौजूद तो है लेकिन फिजिकल नहीं. क्या कह रहे हैं सर? सिंपल ऐसी चीजें जिनका ताल्लुक फिजिकल प्रॉपर्टी से नहीं है, जैसा कि साउल, साउल, रूह, लव, इमोशंस, एंजल्स, गॉड. गॉड को आप छू नहीं सकते, फिजिकल नहीं. एंजल्स को छू नहीं सकते, इमोशंस को छू नहीं सकते, जज्बात को. लव, लव को आप नहीं छू सकते. हाँ, लव करने वाले शख्स को छू सकते हैं. आप बॉडी छू सकते हैं, रूह को नहीं छू सकते. तो ये क्या है? ये बियॉन्ड फिजिकल हो गई चीजें. तो ये मेटाफिजिकल पोइट है और बियॉन्ड फिजिकल, यानी कि फिजिकल दुनिया से दूर चीजों की बात करता है. छोड़िए इस बात को, किस चक्कर में पड़ गए हैं हम. इस बात को छोड़ दीजिए, नहीं आई समझिए. अब गौर करें, मेटाफिजिकल पोइट वो होता है जो कंसीट का इस्तेमाल करे. जो कंसीट, कंसीट, से विद मी, कंसीट, CONCEIT, कंसीट, जो कंसीट का इस्तेमाल करे. सर अब ये कंसीट क्या होती है? ऐसा कंपैरिजन जो बाज़हर बेजोड़ हो. मेरे साथ ये सेंटेंस कहें, कंसीट क्या होती है? ऐसा कंपैरिजन जो बाज़हर बेजोड़ हो, बेजोड़ हो. कंपैरिजन क्या होता है? दो चीजों का मुआवजा करना. डेविस का मुआवजा किया, डेविस शेर है, डेविस का मुआवजा शेर से हो गया. ये कंपैरिजन की एग्जांपल है. ऐसा कंपैरिजन जो बाज़हर बेजोड़ हो, इस चीज को कंसीट कहते हैं. मेटाफिजिकल पोइट ऐसे कंपैरिजन यूज करते हैं. आपसे मैं पूछूंगा मेटाफिजिकल पोइट कौन होते हैं? आप आंसर देंगे, मेटाफिजिकल पोइट वो होते हैं जो अपनी पोएट्री में कंसीट इस्तेमाल करें. मैं पूछूंगा कंसीट क्या होती है? आप कहेंगे वो कंपैरिजन जो बाज़हर बेजोड़ हो. देखे तो ऐसा लगे ये तो कोई जोड़ ही नहीं बना. एग्जाम्पल, दिलकशी क्या कहें, नाज़गी क्या कहें, जिंदगी क्या कहें. दिलकशी क्या कहें, नाज़ुकी क्या कहें, ताज़गी क्या कहें, जिंदगी क्या कहें.
दिलकशी क्या कहे, नाजुकी क्या कहे, ताजगी क्या कहे, जिंदगी क्या कहे, हाथ में हाथ उसका वो ऐसे लगा, हाथ में हाथ उसका वो ऐसे लगा, जैसे हाथों में कोई गुलाब आ गया, दिल मचलने लगे, जाम चलने लगे, दिल मचलने लगे, चेहरे चेहरे पे रंगे शराब आ गया, जाम चलने लगे। जी, तो आपने देखा हाथ में हाथ उसका वो ऐसे लगा जैसे हाथों में कोई गुलाब आ गया, हाथों में गुलाब आ गया। ये कंसीट नहीं है। वाह वाह, क्या खूब सर पाया है आपने। सॉन्ग सुनाया, एग्जाम्पल दी, लेकिन आपने कहा ये कंसीट नहीं है। उसने कहा मैंने जब अपनी महबूबा के हाथ को अपने हाथ में थामा है, उसके अंदर नाजगी थी, जिंदगी थी, ताजगी थी। ऐसे था वो हाथ नरम, जैसे मेरे हाथ में कोई गुलाब आ गया हो। यानी कि महबूब के हाथ को कंपेयर किया गया है, बोलिए, महबूब के हाथ को कंपेयर किया गया है गुलाब से। ये कंपैरिजन है, लेकिन कंपैरिजन रीजनेबल है, हमें अच्छा लगता है, फिजिकल है, समझ आ जाती है। फूल नाजुक होता है, हाथ नाजुक होता है, बात क्लियर है, वाज़ेह है, इसीलिए ये कंसीट नहीं है। एक और एग्जाम्पल देखें। ऐ मेरी महबूबा, तुम और मैं ऐसे हैं जैसे कंपस हो, जैसे प्रकार हो। आपने मैट्रिक में प्रकार, ज्योमेट्री, प्रकार इस्तेमाल की होगी, कंपस इस्तेमाल की होगी। एक लेग के अंदर पेंसिल ठहराते थे, दूसरी लेग नोकदार होती थी, उसे टिकाते थे मजबूती के साथ अपनी नोटबुक पर। कंपस कहते हैं उसे, प्रकार। ऐ मेरी महबूबा, तुम और मैं ऐसे हैं जैसे कि कंपस हो। आपने कहा जोड़ ही नहीं बना। आपने कहा ये क्या बात हुई। तुम और मैं ऐसे हैं जैसे कंपस हो, जोड़ ही नहीं बना। ये बेजोड़ कंपैरिजन है, यकीनन है, और यही कंसीट है। पोइट आगे बताता है कि क्यों कंपस की तरह हैं मैं और मेरी महबूबा। वो कहता है, मेरी महबूबा, तुम सेंटर वाली लेग हो, तुम सेंटर में नोकदार सेंटर वाली लेग हो और मजबूती से ठहरोगी तो मैं किसी और शहर में रोजी रोटी के लिए जाऊंगा, मैं किसी और दुनिया में जाऊंगा, सफ़र करूंगा, सफ़र करता रहूंगा और आखिरकार तेरे पास लौट आऊंगा। दोनों लेग्स मिल जाएंगी और फिर मैं जहां भी जाऊं, ऊपर से टॉप से हम दोनों जुड़े हुए हैं, मिले हुए हैं। और मेरा दायरा पूरा करना, दूसरे शहर में जाकर काम करना, उसी वक्त ही मुमकिन है जब तुम मजबूत हो। तो बताइए, बाज़ाहिर तो ये कंपैरिजन बेजोड़ था, लेकिन जब आपने इस पर गौर व फिक्र किया तो ये कंपैरिजन लॉजिकल था। इसी लॉजिकल को कंसीट कहते हैं। यानी कि बाज़ाहिर तो बेजोड़ हो, लेकिन गौर व फिक्र करने पर गहरा हो, सरप्राइजिंग हो, लॉजिकल हो। ऐसे कंपैरिजन को कंसीट करते हैं, कहते हैं। और कंसीट कौन यूज करते हैं? मेटाफिजिकल पोएट। और जॉन डन कौन है? मेटाफिजिकल पोएट।
یہیں اس کا ٹاپ کویشچن ہے، سب سے زیادہ تمام یونیورسٹیز میں ریز ہونے والا کویشچن ہے کہ جان ڈن ایز اے میٹافزیکل پوئٹ. اب آپ کو پتہ چل گیا کہ آگے جو ہم کام شروع کرنے والے ہیں تو ہمیں پتہ چلے گا کہ جان ڈن میٹافزیکل پوئٹ ہے اور وہ باظاہر بے جوڑ کمپیریزن کرے گا، لیکن جب وہ اس کی گہرائی میں جائیں گے سرپرائزنگ ہوگا اور لاجیکل ہوگا. آپ کے پاس بک کی صورت میں نوٹس ہیں، اوپر ایکیوٹ پوئٹری لکھا ہوا ہے. دیکھیں اوپر برونش اور یلوش کلر میں یہ بک ہے، نوٹس ہیں، ایکیوٹ پوئٹری لکھا ہے، پیج نمبر ہے 512. سرچ کیجئے اس کے اندر پیج نمبر 512 512. اگر آپ 512 سے پچھلے پیج کو دیکھیں گے تو یہاں پر ایک تصویر ہے. یہ کسی بلے کی تصویر نہیں ہے، یہ جان ڈن کی تصویر ہے. پیج 512 پر میں نے اردو میں جان ڈن کا ایک انٹروڈکشن دیا ہے. جان ڈن کی تاریخ پیدائش میں قدرے تضاد پائے جاتے ہیں، کچھ لوگ 19 جون کو بھی. تو پیج 513 پر جان ڈن کے میں نے بارے میں بتایا ہے انگلش میں. جان ڈن 1572 to 1631 was the English metaphysical poet. پیج نمبر 514 پر میں نے جتنے بھی مشکل الفاظ استعمال ہونے تھے پوئٹری کے اندر میں نے ان کی نیو ورڈز لکھ دیے ہیں. کلیفٹ کا مطلب کریک، ٹیئر، توڑنا. مینڈریک، آگے میں نے میننگ لکھا پلانٹ. یہ 30-40 لفظ ہیں، آپ کے لیے آسانی پیدا کریں گے آگے پوئمز کو سمجھنے میں. پیج 516 دا گوڈ میرو، پہلی پوئم. سب سے پہلے انٹروڈکشن ہے اردو میں. اس نظم میں جان ڈن اپنی محبوبہ سے کہتا ہے کہ محبت کرنے سے پہلے ہم عجیب لاشعوری اور بچوں جیسی زندگی گزارتے تھے. پیج 517 دا گوڈ میرو کا انگلش میں انٹروڈکشن ہے. This is one of the finest poems of Donne explaining the complex nature of love. پیج 518 یہ ہے آپ کی اوریجنل ٹیکسٹ، لائن ٹو لائن ٹیکسٹ ہے. I wonder by my truth what thou and I. پیج 518 نیچے لکھا ہوا ہے کریک آف ڈیفیکلٹ ورڈز، اس کو انڈر لائن کیا گیا ہے. A gift from M.K. بھوٹا. تو جتنے بھی مشکل الفاظ تھے پوئم میں نیچے لکھ دیے گئے ہیں. پیج 519 پر سامنے ہی میں نے ایک ایک لائن کی الگ الگ اردو میں ٹرانسلیشن کر دی. پیج 520 پر میں نے تمام تر پوئم کی 3 پیراگراف کے اندر انگلش کر دی آسان کہ اس ساری پوئم میں پوئٹ یہ کہہ رہا ہے. اس کے سامنے ایک 6 پوائنٹس کا پیج بنایا ہے. پیج 521 کریٹیکل اپریسیشن. آپ نے پوئم ریڈ کرنی ہوتی ہے، انڈرسٹینڈ کرنی ہوتی ہے. لکھنا خود سے ہوتا ہے، سمجھنا سارا ہوتا ہے. ریفرنس، کنٹیکسٹ، ایکسپلینیشن آگے بنے ہوئے ہیں. آئیے پوئم سٹارٹ کرتے ہیں. دا گڈ میرو، پیج 518. You have to revise, repeat with me the difficult words. آپ نے مشکل لفظ کو چھوڑنا نہیں، میرے ساتھ رپیٹ کرنا ہے. آپ بھول جائیں گے، آپ نے رپیٹ کرتے رہنا ہے. آپ پھر بھولیں گے، لیکن آخر آپ کی پروننسیشن آخر ٹھیک ہو جائے گی. پروننسیشن. I wondered by my truth نہیں truth what thou and I did till we loved. Were we not weaned till then, but sucked on country players childishly? Or snorted we in the 7 sleepers' den?
It was so. It was so. But this all players' fancies be, if ever any beauty I did see, which I desired and got, that was but a dream of thee. And now, good marrow to our waking souls, which watch not one another out of fear, for love all love of other sides controls, and makes one little room and everywhere. Let see discoverers to new worlds have gone, let maps to other worlds on worlds have shown. Let us possess one world, each has one and is one. My face in thine eye, thine in mine eye appears, and true plain hearts do in the faces rest. Where can we find two better hemispheres? Hemispheres. आधे दायरे, हेमिस्फेयर्स आधी दुनिया, आधे दायरे. Without short north, without declining west. Short north, सर्द दुनिया, सर्द. Declining west, डूबता हुआ, मुरझाया हुआ वक्त. Whatever dies was not mixed equally. If our two loves be one, or thou and I love so alike, that none can slacken, none can die. Good marrow. मोरो नहीं पढ़ना, मोरो नहीं कहना. गुड मैरो, जैसे MA हो, हालांकि O है. गुड मैरो. लाइन टू लाइन ट्रांसलेशन देखिए. आई वंडर, मैं हैरत ज़दा हूँ, हैरान हूँ. बाय माई ट्रूथ, अपने ईमान की कसम खाता हूँ, ईमान से मैं हैरान हूँ. वट दाओ, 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 कि तुम एंड आई, कि तुम और मैं. डिड, टिल वी लव्ड, डिड क्या थे, टिल वी लव्ड, जब तक हमने मोहब्बत नहीं की थी. ऐ मेरी महबूबा, मैं हैरान हूँ, मैं ईमान से कहता हूँ, तुम और मैं क्या थे, जब तक हमने मोहब्बत नहीं की थी. इस पोएम के अंदर पोइट का ये कहना है कि जब तक हम मोहब्बत में मुब्तला नहीं हुए थे, हमारी खुशियाँ बहुत छोटी थी. हम बच्चों की तरह थे, हमारी खुशियाँ बच्चों जैसी थी. जब हमने मोहब्बत की तो हमारी रूहें जागी हैं, हमारी गुड मॉर्निंग अब हुई है. अब हम एक दूसरे को गुड मैरो कहें. इससे पहले की ज़िंदगी फजूल थी. तुमसे मोहब्बत करने से पहले अगर किसी और लड़की से मुझे चाहत भी हुई थी, वो समझो कि तेरी परछाई थी, फजूल थी, वो कुछ भी नहीं था. और हमारी दुनिया एक दुनिया है जो बाकी तमाम दुनियादारों से खूबसूरत है. पूरी दुनिया से अच्छी दुनिया हमारी मोहब्बत की दुनिया है, और ये दुनिया कभी ना ख़त्म होने वाली है. आई वंडर्ड बाय माई ट्रूथ, मैं हैरान हूँ. बाय माई ट्रूथ, और हैरान हूँ ईमान की कसम, सच की कसम, खुदा की कसम. वट दाओ एंड आई, कि तुम क्या थी, आई मैं क्या था, डिड थे, टिल वी लव्ड, जब तक हमने मोहब्बत नहीं की थी. सवाल निशान है. वर वी नॉट वीन्ड टिल देन, वीन्ड, वीन्ड, क्या हम छोटे बच्चों की तरह नहीं थे तब. वीन्ड वो बच्चे होते हैं जो माँ का दूध छोड़कर ठोस ग़िज़ा इस्तेमाल करना शुरू करते हैं. 6 या 8 माह का बच्चा. क्या हम 6-8 माह के बच्चे की इमारत नहीं थे. बट सक्ट ऑन कॉन्ट्री प्लेयर्स, हम सक्ट इंजॉय करते थे, लेते थे, सक्ट हासिल करते थे. क्या कॉन्ट्री प्लेयर्स, छोटी छोटी सामने नज़र आने वाली खुशियाँ, खिलौने की खुशी, ट्रीज़ की खुशी, किसी खूबसूरत नज़ारे की खुशी, चाइल्डिशली, बच्चों की तरह. जब तक हमने मोहब्बत नहीं की थी,
ہماری خوشیاں ایسے تھی جیسے چھوٹے بچوں کی خوشیاں ہوتی ہیں. اب تک پوئٹ نے یہ کہا ہے. اور سنوٹڈ یا ہم ایسے تھے جیسے ہم سوئے ہوئے ہوں. سنوٹڈ خراٹے لینا. سنوٹڈ سنوٹڈ نوٹڈ پتہ چلتا ہے خراٹے لینا سونا. وی ہم سوئے ہوئے تھے. ان دا 7 sleepers den 7 سونے والوں کی کیو. ڈین کیو میں غار میں. بھئی ایک مت ہے, ایک کہانی ہے کہ 7 کرسچن تھے اور اس ڈر سے کہ ان کا ایمپرر کنگ انہیں قتل نہ کر دے وہ ایک ڈین میں غار میں چھپ گئے اور کئی ہزار سال بعد وہ دوبارہ جاگے تھے. باہر کرنسی بھی تبدیل ہو چکی تھی, لوگ بھی بدل گئے تھے. وہ کہتے ہیں کہ ہم ایسے جیسے صدیوں سے سوئے ہوئے لوگ ہوں, ہم ایسے تھے جب تک ہم نے محبت نہیں کی تھی. ہم ایسے تھے جیسے 7 سلیپرز کی غار میں دیر سے سوئے ہوئے لوگ ہوں. دیٹ واز سو. میں نے اس کو دیٹ کیوں پڑھا؟ کیونکہ ایپسٹرافی آگے آئی ہے, یعنی کہ ایچ اور اے ٹی اس کا کم ہے. دیٹ واز سو, ایسا ہی تو تھا. بٹ دس, لیکن اب جب ہم محبت میں ہیں, آل پلیئرز فینسیز بھی. اب آل پلیئرز پہلے کی تمام خوشیاں فینسیز بھی وہ ہمیں تصوراتی لگتی ہیں, فضول لگتی ہیں, خواب لگتی ہیں, جھوٹی لگتی ہیں. اب جب ہم محبت کر بیٹھے تو باقی خوشیاں سب جھوٹ ہو گئیں. If ever any beauty I did see, اگر میں نے کبھی کوئی خوبصورت لڑکی دیکھی بھی ہو پہلے, which I desired, خوبصورت کہ میں نے خواہش کر بیٹھا ہوں اس لڑکی کو حاصل کرنے کی, اینڈ گاڈ, اور اتنی زبردست خواہش کہ اس کو حاصل بھی کیا ہو, دیٹ واز, وہ تھی, بٹ اے ڈریم آف دی, وہ جسٹ تیرا ایک خواب تھا, وہ تیری پرچھائی تھی. اے میری محبوبہ, تم سے پہلے میں نے جتنی محبتیں کی ہیں وہ محبت کی پریکٹس تھی, وہ جھوٹ تھا, وہ تیری پرچھائی تھی, وہ تیرے خیال تھا, وہ تیری میل برابر بھی نہیں. یعنی کہ یو آر دا اوریجنل ون. اصل محبت یہ ہے. اینڈ ناؤ گڈ میرو ٹو آور ویکنگ ساؤلز. اب محبت کر بیٹھے تو محبت کی تو روح جاگ گئی. تو پھر وہ کہتا ہے ہماری جاگنے والی روحوں کو گڈ مارننگ. جیسے کوئی کہتا ہے ویلکم, وہ کہتا ہے گڈ مارننگ ٹو آور ویکنگ ساؤلز. جاگے تو ہم آج ہیں جب ہم محبت میں مبتلا ہوئے ہیں. اس سے پہلے تو ہم سوئے ہوئے تھے طویل نیند 7 سلیپرز کی ڈین میں. which watch not one another out of fear. ہماری محبت مضبوط ہے کیونکہ ہم ایک دوسرے کو خوف سے نہیں دیکھتے. جب ایک دوسرے پر مکمل اعتماد ہو جائے خوف ختم ہو جاتا ہے دھوکے کا. ہم ایک دوسرے کو بغیر خوف کے دیکھتے ہیں جیسے یکجان ہوں. فار لو, اور محبت. all love of other sides controls. فار لو, اور اس محبت کے لیے باقی تمام چیزوں کی محبت ختم ہو گئی. کنٹرولز کا مطلب دور ہو گئی, سائڈز کا مطلب خوبصورت نظارے چیزیں, لو کا مطلب خوبصورت نظاروں سے محبت. تم سے محبت کرنے کے بعد باقی تمام خوبصورت نظارے ان سے محبت نہیں رہی. آل لو آف ادر سائڈس کنٹرولز, کنٹرول کی جگہ پر آپ فنش کر لیں, ایسے بن جائے گا کہ باقی تمام نظارے یا چیزوں کی محبت فنش ہو گئی. اینڈ میکس ون لٹل روم, اور ہماری اپنی ایک جگہ بن گئی, ایک روم بن گیا, ایک دنیا بن گئی. اینڈ ایوری ویئر, اور جہاں بھی ہم جائیں تو ہماری دنیا, محبت کی دنیا ہمارے ساتھ ہے. لیٹ سی ڈسکوررز ٹو نیو ورلڈز ہیو گون. سمندر میں ڈسکوری کرنے والوں کو نئی سے نئی دنیائیں ہیو گون, تلاش کرنے دو. سی ڈسکوررز کو نئی سی نئی دنیاؤں میں جانے دو. ان دنوں میں یہ بات مشہور تھی, کولمبس نیا جزیرہ امریکہ دریافت کر چکا تھا,
تو لوگوں کا انٹرسٹ اس میں تھا. اس نے لیٹسٹ نیوز کا ذکر کیا ہے اپنی پوئم میں کہ سمندر میں سفر کرنے والوں کو نئی سے نئی دنیایں تلاش کرنے دو, جانے دو, ہمیں محبت کرنے دو. لیٹ میپس ٹو ادر, اور پھر میپس نقشے بننے دو. ورلڈز آن ورلڈز ہیو شون, دنیاؤں کے اوپر نئی دنیایں ظاہر کرنے دو نقشوں میں. یعنی کہ لوگ نقشے بنا رہے تھے کہ یہاں پر یہ جزیرہ ہے, یہاں پر تھا لینڈ ہے, یہاں پر ٹرکی ہے, یہاں پر سونے کی چڑیا انڈیا ہے, یہاں پر نیا جزیرہ دریافت ہو گیا ہے امریکہ ہے. تو یہ بڑی چارمنگ تھی, لوگ نقشے خرید رہے تھے. کہتے ہیں لیٹ میپس ٹو ادر, ورلڈ آن ورلڈ ہیو شون. چلو میپس کے اوپر ادرز, دوسرے لوگوں کو نئی سے نئی دنیایں شون, دکھانے دو. یعنی کہ دو باتیں کی, سمندر میں جا کر لوگوں کو نئی دنیایں دریافت کرنے دو, نقشوں کے اوپر نئی دنیاؤں کو ابھرنے دو. لیٹ us possess one world, آؤ ہم ایک دنیا رکھیں. ایچ ہیز ون, ہم دونوں کے پاس ایک ایک دنیا ہے. اینڈ از ون, اور دونوں کی دنیا ایک ہی ہے, یعنی کہ محبت کی دنیا. My face in thine eye, میرا چہرہ تمہاری آنکھ میں, آنکھوں میں چہرہ نظر آتا ہے نا. Thine in mine appears, تمہارا چہرہ میری آنکھوں میں ظاہر ہے. And true plain hearts, اور سچے سادہ دل, do in the faces rest, وہ چہروں سے عیاں ہوتے ہیں. تیرا چہرہ معصوم, میرا چہرہ بریو, میرا چہرہ گریس, میرا چہرہ گریس, تیرا چہرہ بیوٹی. اور سادہ چہرے, سادہ چہروں کے پیچھے ٹرو پلین ہارٹس ہیں. ویئر کین وی فائنڈ ٹو بیٹر ہیمیسفیئرس, اس سے بہتر آدھی آدھی دنیا کہاں ہم تلاش کریں گے. آدھی اچھی دنیا میرے پاس, آدھی اچھی دنیا تم ہو میری محبوبہ, اور ہم مل کر ایک مکمل دنیا بنتے ہیں. اور ہماری دنیا میں وداؤٹ شارپ نارتھ, نہ تو اس کے اندر شارپ نارتھ ہے, نہ تو اس کے اندر سخت سردی ہے. وداؤٹ ڈکلائننگ ویسٹ, نہ اس کے اندر غروب آفتاب ہے. یعنی کہ ہماری دنیا کے اندر نہ تو ڈکلائننگ ہے, موت ہے, مرجھانا ہے, اور نہ ہی سخت سردی ہے. فزیکل دنیا کے اندر یہ چیز ہو, سخت سردی ہے کہیں پر, تو کہیں پر گرمی ہے, تو کہیں پر سورج غروب ہو رہا ہے, تو کہیں سورج نکل رہا ہے, تو کہتے ہیں نہیں, ہماری دنیا ایک جیسی ہے. واٹ ایور ڈائز, وہ کہتا ہے ڈسٹرکشن اسے آتی ہے, ڈسٹرائے وہ چیز ہوتی ہے, واز ناٹ مکسڈ ایکولی, جو ایکولی مکس نہیں ہوتی, جس میں بیلنس نہیں ہوتا. تباہ وہ جگہ ہوتی ہے جس میں بیلنس نہیں ہوتا. If our two loves be one, اگر ہماری دو محبتیں ایک جیسی, ایک ہیں, تمہاری محبت میری محبت, ان کا مرکز ایک ہے. Are thou and I love so alike, یا ہم دونوں ایک دوسرے سے alike, ایک جیسی محبت کرتے ہیں. تو that none do slacken, نہ تو ہم میں کوئی سلیکن ہوگا, کمزور ہوگا. none can die, نہ ہی ہمارے اندر, ہمارے درمیان میں کوئی مر سکے گا. تو اس کے اندر موسٹ امپارٹنٹ 2 لائنز ہیں. سیکنڈ اسٹینزا میں لیٹ میپس ٹو ادر ورلڈز آن ورلڈز ہیو شون, لیٹ us possess one world, each has one and is one. Last 2 lines of second stanza, these are important one. یہ پوئم جب ایک نیو اسٹوڈنٹ یا میں نے کیا تھا پہل, تو مجھے 6 آورز میں یہ پوئم سمجھ آئی تھی. ٹرانسلیشن موجود تھی, ورڈ میننگ موجود تھے, اس کے باوجود. تو اب آپ نے یہ پوئم جسٹ 15 اور 20 منٹس میں سمجھ لی ہے. So there are also only 3 questions, most important question of this poem. This is your host, lecturer M.K. Bhutta, and my purpose of teaching is only one, and that is save time. وقت بچانا ہے. بس
جو کام 15 آورز میں ہونا ہے وہ کام 2 اور 3 آورز میں ہو جانا چاہیے. اور ہم اب جس ایرا میں رہتے ہیں وہاں پر اتنے ہی کام کی ضرورت ہے. اوکے, سیو یور ٹائم. سو نائس آف یو. ٹیک ویل کیئر یور سیلف. تھینک یو فار بینگ اے بابا. فردر کوئی کوشچن ہو تو آپ مجھے واٹس ایپ کر سکتے ہیں 0333 4655 305.